अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अडाला जेल के अंदर बड़ी बैठक मुकम्मल हो चुकी है, मुशावरत ख़त्म हो चुकी है और पाँचों अरकान इमरान खान से आइनी तरमीम के मामले के ऊपर मुशावरत करके इस वक्त यहाँ से रवाना हो चुके हैं। मुकम्मल कहानी अंदरूनी सारी आपके सामने रखूँगा और क्या सिचुएशन थी अडाला जेल के बाहर जब पाँचों अरकान अंदर से निकलने वाले थे। एक पूरा कर्फ्यू का माहौल जैसे लगता था कि बन गया है और पूरी प्लानिंग के साथ उन पांचों अरकान को बाहर निकाला गया था कि वो मीडिया से बात ना कर सके। जिस तरफ मीडिया की गाड़ियां खड़ी थी उस तरफ से दोनों साइडें जो हैं वो रोड की बंद कर दी गई। हालांकि वो आए उसी तरफ से थे और अडाला जेल के अंदर दाखिल हुए थे, लेकिन वापसी निकलते हुए उनको दूसरी तरफ से जो लंबा रास्ता है और उस तरफ मीडिया के सिर्फ लोग जो हम रिपोर्टर्स थे वो खड़े थे, लेकिन जो बाकी गाड़ियां थी आप जानते हैं कि अडाला जेल से बहुत पीछे तकरीबन 1 किलोमीटर दूर जो है वो खड़ी की जाती हैं और उन तक रसाई के लिए अडाला जेल से निकलने के बाद फिर बाकायदा एक प्लॉट है जो मेरे पीछे आप देख भी सकते हैं। इस वक्त आप मीडिया की गाड़ियां खड़ी हैं। इस तरफ आने वाला जो तमाम रास्ता था वो ब्लॉक कर दिया गया था और उसको ब्लॉक करके पांचों अरकान को असद कैसर साहब की गाड़ी में बाहर निकाला गया और पांचों अरकान जो है वो वहाँ से फिर रवाना हो गए। ड्राइविंग सीट के ऊपर साहबजादा हामिद रजा साहब बैठे थे, उनके साथ बैरिस्टर अली जफ़र, जबकि पिछली सीटों के ऊपर 3 लोग बैरिस्टर गौहर अली खान, असद कैसर और उनके साथ बैरिस्टर सलमान अकरम राजा थे। जैसे ही वो अडाला जेल से बाहर आए, जाहिर है उनकी इमरान खान के साथ 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर जो मुसव्वदा फाइनल हुआ है चौथा, उसके ऊपर अब मुशावरत आज हुई है और जब वो जैसे ही बाहर निकले तो जो तमाम तर कहानी है ना वो जो पहली नज़र थी उनके ऊपर पड़ी उससे वो खुलकर सामने आ गई और पांचों अरकान जो थे वो बाहर आते साथ ही जैसे ही वो बाहर आए, आपने वीडियो में भी देखा होगा, मैंने ट्विटर के ऊपर भी अपलोड किया है वीडियो, बैरिस्टर अली जफ़र ने हाथ हिलाया और साहबजादा हामिद रजा ने एक हल्की सी मानी खेज मुस्कुराहट जो है वो उनके चेहरे पर थी और उस वक्त वो ड्राइविंग सीट के ऊपर बैठे थे, जबकि पीछे बैठे तीनों अरकान मुझे कदरे तजब्ज़ब में और इज़्तिराब में लगे और जो पहली एक नज़र थी वो देखकर मुझे ज़ाती तौर पर यह महसूस हुआ कि इमरान खान साहब से कोई मनफी जवाब ही मिला है, कोई मुस्बत जवाब जो है वो इस आइनी तरमीम के ऊपर नहीं मिला। जो शायद कुछ लोग ये सोच रहे थे कि इमरान खान हाँ कर देंगे, तो मुझे ऐसी कोई चीज़ मेरी रीडिंग में जो है वो सामने नहीं आई और उनके चेहरे के ऊपर ऐसी कोई बात जो है वो नज़र नहीं आई। खैर वो जैसे ही बाहर आए तो सारे सहाफ़ियों ने उनको घेर लिया और सहाफ़ियों ने घेरते साथ उनसे सवालात जो हैं वो करने शुरू कर दिए। सबसे पहला सवाल उनसे किया गया कि क्या बातचीत हुई है, मुशावरत मुकम्मल हो चुकी है, जिस पर बैरिस्टर अली गौहर, असद कैसर बल्कि तमाम ही ये कह रहे थे कि अभी हम मीडिया से बात नहीं कर सकते, अब मौलाना के साथ मिलने के बाद हम मीडिया से बात करेंगे। लेकिन वो जब जैसे ही बाहर निकले तो वो हैरान थे कि एक साइड मुकम्मल बंद कर दी गई, जिस साइड से वो आए थे, एक तरफ भी ट्रेला लगाया गया, दूसरी तरफ भी ट्रेला लगाकर बंद कर दी गई रोड, और जो राइट साइड वाला रास्ता था यानी अडाला जेल को क्रॉस करके आगे जाने वाला जो रास्ता था उस तरफ उनकी गाड़ी को मोड़ दिया गया और गाड़ी को चारों तरफ से पुलिस के जो जवान है उन्होंने घेर रखा था और वो रुकने नहीं दे रहे थे। वो कह रहे थे आगे चले आगे चले आगे चले, मतलब जल्द से जल्द वो चाहते थे कि वो पांचों अरकान अपनी गाड़ी के अंदर बैठकर वहां से रवाना हो जाए, वो मीडिया से बात ना करे। लेकिन साहबजादा हामिद रजा और बैरिस्टर अली जफ़र ये चाहते थे और असद कैसर भी एक दफ़ा उन्होंने भी बात की कि बात करते हैं गाड़ी रोके, लेकिन पुलिस वालों ने इस तरह से उनकी गाड़ियों को घेर रखा था कि उनकी गाड़ी जो है वो आगे ही जाती रही और बार बार पुलिस के जो जवान थे वो ये कह रहे थे कि गाड़ी आगे ले जाएं आगे ले जाएं आगे ले जाएं। ये करते करते गाड़ी इतनी आगे लेके जाई गई कि वो फिर वो दूर चली गई, यानी कि मैं ये यूँ कहूँगा कि वो फिर दस्तरस से बाहर निकल गई गाड़ी। और साथ साथ सवाल भी करते रहे। बैरिस्टर अली जफ़र से सवाल हुआ कि मुशावरत कैसी रही, मुशावरत जो आपकी आइनी तरमीम के ऊपर अब हुई है आज इमरान खान साहब से, तो बैरिस्टर अली जफ़र ने बड़े मानी खेज अंदाज में कहा कि जो मुशावरत है वो हो गई है, लेकिन अभी और मज़ीद भी मुशावरत होगी, जिससे एक बात वाज़ेह नज़र आती है कि इमरान खान से कोई मस्बत जवाब नहीं मिला और इमरान खान ने सोचने के लिए वक्त मांगा होगा कि इसके ऊपर मज़ीद बातचीत होनी चाहिए। और दूसरी तरफ आज हैरानकुन तौर पर अडाला जेल में मुलाकातों पर फिर से 2 रोज़ का इजाफा कर दिया गया। हमारे ज़राए के मुताबिक अब ये जो पाबंदी है मुलाकातों के ऊपर मज़ीद लंबी होगी और 25 अक्टूबर तक जा सकती है। ये 25 अक्टूबर तक भी पाबंदी जो है मज़ीद एक्सटेंड करने का प्लान जो है वो इस वक्त महसूस हो रहा है और 25 अक्टूबर तक पाबंदी लग सकती है। तो इसके बाद इमरान खान साहब से शायद मुलाकात ना हो सके और आज की जो मुलाकात थी उससे ही जो चीज़ें अखज़ करनी है तहरीक इंसाफ के लोगों को वो ज़ाहिर करनी पड़ेंगी। दूसरी तरफ वक्त भी नहीं है।
تو بیرسٹر گوہر سے پھر سوال ہوا کہ عمران خان صاحب کی صحت کیسی ہے، ان کی صحت کے بارے میں بتائیں. تو بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ ان کی صحت اچھی ہے. اسد کیسر صاحب بھی ساتھ بیٹھے تھے اور انہوں نے بھی جواب دیا کہ وہ ٹھیک ہیں. اور اس کے بعد بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب بھی بات کرنا چاہتے تھے. میں حیران تھا کہ میڈیا سے بات کرنے کا موقع کیوں نہیں دیا گیا. ظاہر ہے اتنی بڑی ہیپننگ اڈیالہ جیل کے اندر آج ہوئی، آئینی ترمیم کے لیے ساری جماعتیں پر تول رہی ہیں، کوششیں کر رہی ہیں، بڑے بڑے اجلاس بلا رہی ہیں، لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، زبردستی ووٹ لینے کے لیے لوگوں کو بلیک میلنگ کی جو اطلاعات ہے وہ بھی سامنے آ رہی ہیں. بلکہ اب ارکان اسمبلی سینٹ کے ہوں یا قومی اسمبلی کے وہ کھل کر اس پر بول بھی چکے ہیں. یہ کوئی ڈھکی چھپی اب بات رہی بھی نہیں ہے. لوگ رونا شروع ہو گئے ہیں کہ بھائی ہمارے ساتھ کیا حال آپ نے کر دیا. ہم اس ملک کے سینیٹرز ہیں، قانون دان ہیں، ہم قانون ساز ہیں، ہم بناتے ہیں قانون، اور ان کے ساتھ اس طرح کی زبردستی اور دھاندلی کے ذریعے ووٹ حاصل کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے. لیکن جو یہ بیٹھک تھی اس کے نتائج میڈیا کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھے. ظاہر ہے مولانا کی ان پٹ بھی اس میں شامل ہے، تو شاید اس وجہ سے انہوں نے فیصلہ کیا ہوگا کہ چلے بیرسٹر گوہر نے یہ کہا کہ ہم مولانا کے پاس جائیں گے اور پھر مشترکہ پریس کانفرنس کے اندر تمام تر معاملات اور حالات جو ہیں وہ اپنے سامنے رکھیں گے. بہرحال پانچوں ارکان جیسے ہی اڈیالہ جیل سے باہر آئے وہ ایک تو سب سے پہلے دیکھ کر یہ حیران رہ گئے کہ بھائی باہر کا ماحول کیسا ہے. ایک سائیڈ سے دونوں جو روڈز ہیں آنے اور جانے والا راستہ وہ پورا بند ہے، دوسری سائیڈ سے ایک لمبی قطار ہے جس طرف سے گاڑیاں آ رہی تھی وہ بھی بند ہے. لیکن اڈیالہ جیل سے باہر نکل کر جیسے ہی رائٹ ہو تو جو نکلنے والا راستہ تھا وہ سارے کا سارا کھلا تھا، اور صرف ایک ہی مطلب دو سائیڈوں پہ روڈ ہوتا ہے، ایک ہی سائیڈ کھلی تھی چاروں میں سے جس طرح وہ جا سکتے تھے، اور ان کو باقاعدہ پورا اسکارٹ کر کے سیدھا جو ہے وہ وہاں سے نکالا گیا تاکہ وہ میڈیا سے بات نہ کرے. بہرحال جو اشارے ملے، جو ان سے گفتگو ہوئی، جو بات چیت ہوئی، چھوٹی سی 1 سے سوا 1 منٹ وہ نکلتے کرتے کرتے صحافیوں نے جو سوال کیا اس میں مجھے آج عمران خان کا جواب جو مجھے محسوس ہوا، جو میں نے اس سے ریڈنگ لی ہے وہ نفی میں ہی تھا. اور عمران خان صاحب اس کے اوپر مزید وقت لیں گے. اب مولانا صاحب کے پاس جائیں گے اور وہاں پر بھی معاملات جو ہیں وہ کافی ماحول گرم ہے. اختر جان مینگل صاحب جو ہے وہ بھی غصے میں ہے. کوسٹل ہائی وے بلوچستان میں 2 جگہ سے بند کر دی گئی ہے ان کے حامیوں کی طرف سے، اور کہا گیا کہ جب تک ان کے بندے رہا نہیں کیے جاتے جو اغوا شدہ ہیں تب تک جو ہے وہ یہ احتجاج بھی جاری رہے گا اور حکومت کے ساتھ کسی قسم کی کوئی مذاکرات بھی نہیں ہوں گے. بہرحال سینٹ کا اجلاس بھی آج 3 دفعہ ملتوی ہونے کے بعد شاید اسی میٹنگ کے لیے اب 6:30 بجے ہو چکا ہے. ایک اور واقعہ چھوٹا سا ساتھ آپ کو سناتا جاؤں. صبح سب سے پہلے شیخ وقاص اکرم کا میسج آیا کہ 3 لوگوں کو اجازت دی گئی ہے، 2 کو اجازت نہیں دی گئی. اس کے بعد پھر مولانا سے بات ہوتی رہی ان کی، اور میرے ذرائع کے مطابق مولانا نے پھر کہا ہے کہ بھائی ان 5 کے 5 لوگوں کو ملنا چاہیے. تو ایک بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب کی اپروول نہیں ہو رہی تھی اور ایک صاحبزادہ حامد رضا کی. تو بعد ازاں دونوں کی اپروول ہوئی اور پھر ان دونوں کو یہاں پر آنے کے لیے جو ہے وہ اجازت نامہ دے دیا گیا. اور بیچ میں یہ خبریں بھی چلیں کہ جو حکومتی خاص ذرائع ہیں انہوں نے یہ خبریں جو ہیں وہ چلائیں. ان کی اطلاعات سے میں جو معلوم ہوا کہ انہوں نے 5 کو اجازت دے رکھی ہے اور تحریک انصاف کے لوگ خود ہی نہیں آنا چاہتے. تو بہرحال پہلے 3 لوگوں کی اجازت تھی، وفد جو ہے وہ 5 رکنی تھا، تو جب تک 5 لوگوں کو اجازت نہیں دی گئی وہ 5 بھی نہیں ہے. بہرحال اب جو پریس کانفرنس ہوگی اس میں مزید دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. لیکن مجھے یہ آئینی ترمیم مزید آگے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور ہماری جو کیلکولیشن تھی ہم ہمیشہ سے کہہ رہے ہیں کہ اس آئینی ترمیم کا کسی قسم سے بھی ہمیں کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی تب تک جب تک کہ غیر قانونی، غیر آئینی دھونس، زبردستی اور بلڈوز کر کے اس کو پاس نہ کروایا جائے. اس کے علاوہ کسی قسم کا بھائی کوئی نہ اخلاقی، نہ قانونی، نہ آئینی طریقہ نظر آ رہا ہے جس کے مطابق یہ آئینی ترمیم جو ہے وہ پاس ہوگی. تو بہرحال ملاقات ختم ہو چکی ہے، تمام تر رودات جو تھی وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہے، اور اب اس مشاورت کے بعد اگلا لاہ عمل کیا ہوگا وہ بھی دیکھتے ہیں. تو اڈیالہ جیل سے قمر میکن اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.